बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि एक बार फिर हमास ने इसराइल के ऊपर तबाहकुन हमले शुरू कर दिए हैं। जहां नाज़रीन इसराइली फ़ौज की दर्जनों हलाकतों की इत्तलात आ रही हैं। बहुत अहम तरीन इलाके जहां पे इसराइल की जानिब से, इसराइली फ़ौज की जानिब से दावे किए जा रहे थे कि उन्होंने मुकम्मल तौर पे हमास का सफाया कर लिया, वहां से ये हमले हुए हैं नाज़रीन। और बड़ी तादाद में हलाकतों की इत्तलात हैं। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है और ये दूसरा और तबाहकुन हमला नाज़रीन इस वक्त जो हिजबुल्लाह है उसकी जानिब से किया गया है। इसराइली फ़ौज की बड़ी तादाद वहाँ पे भी हलाक और ज़ख्मी हुई है। और नाज़रीन इसके साथ ही अरब ममालिक ने, आप अंदाज़ा लगाइए, वो अरब ममालिक जो सांस नहीं लेते इसराइली हुक्म के बगैर, उन अरब ममालिक ने बड़ा ही अनोखा ऐलान कर दिया है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की गिरफ्तारी का ऐलान। जी हाँ नाज़रीन, इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुज़ारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक़्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इज़हार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको अंदाज़ा है कि तकरीबन 14 महीने हो चुके हैं इसराइली फ़ौज को गज़ा के अंदर ऑपरेशन शुरू किए हुए। आप अंदाज़ा लगाएँ कि दुनिया की वो फ़ोर्स जो ये दावे करती थी कि उनकी इंटेलिजेंस का कोई सानी नहीं है, जो ये दावे करती थी कि हमारी फ़ौज जो है बड़ी माफ़ूक़ुल फ़ितरत है, हमारी टेक्नोलॉजी ज़मीन की तह के अंदर मौजूद पता नहीं कहाँ-कहाँ से क्या-क्या चीज़ें ढूँढ लेती है। लेकिन पिछले 14 महीनों से इन्हें 7 अक्टूबर के उस हमले के बाद अपने जंगी कैदियों का नहीं पता। मजबूरन अब इसराइल की जो लीडरशिप है वो, और उसके बाद नाज़रीन इसराइल की जो इस वक्त हाई कमान है, इनकी मिलिट्री लीडरशिप है, उनकी इंटेलिजेंस लीडरशिप है, इनकी गवर्नमेंट है, उनकी आपस में एक अहम तरीन मीटिंग हुई जिसमें उसे बताया गया कि इन तमाम सर्विसेज चीफ ने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि जंग के ज़रिए और इस तरह से ऑपरेशंस के ज़रिए हम अपने जंगी कैदी हमास की कैद से नहीं छुड़वा सकते। उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि इसका एक ही हल है कि बातचीत की जाए और अपने कैदियों को छुड़वा लिया जाए, अदरवाइज़ ये सारे के सारे कैदी मारे जाएँगे। क्योंकि वहाँ पे अब चूँकि खुद खुराक की कमी है उनके पास, तो उसी खुराक की कमी की वजह जो है वो हमारे अपने जंगी कैदियों के भी वज़न पहले से आधे रह चुके हैं। तो नाज़रीन ये इस वक़्त वहाँ पे चल रहा है। नाज़रीन, खान यूनिस का इलाका, बैतुल्लाहिया का इलाका और इसके बाद रफ़ा का इलाका, जहाँ पे इसराइल की जानिब से ये दावे किए जा रहे थे कि हमारे मुकम्मल कंट्रोल में, हमने वहाँ से हमास का खात्मा कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ तक कहा गया कि मुकम्मल जब याह्या सिनवार मारे गए तो उसके बाद इन्होंने कहा कि वहाँ पे अब मुज़ाहमत खत्म हो गई, हमारा ऑपरेशन कंप्लीट हो गया। लेकिन उसके बाद जो वहाँ से मुज़ाहमत ने सर उठाया, तो उसके बाद अब इसराइली मीडिया और उनकी जो इंटेलिजेंस है वो ये मानने पे मजबूर हो गई है कि एक जो कमांडर है उसके मारे जाने के बाद मुज़ाहमत कम नहीं होती, बल्कि मुज़ाहमत पहले से ज़्यादा शिद्दत के साथ सामने आती है और उससे ज़्यादा लोग उसके अंदर शामिल होते हैं। तो अब नाज़रीन हुआ ये है कि बैतुल्लाहिया का इलाका नाज़रीन ये बड़ा अहम तरीन इलाका है। इसके ऊपर कब्ज़ा करने के लिए, मुकम्मल तौर पे कंट्रोल में करने के लिए इसराइल जो है वो पिछले आप अंदाज़ा लगाएँ कि तकरीबन इसको काफ़ी दिन हो चुके हैं कि लगातार उसके ऊपर अटैक कर रहा है। वहाँ पे 48 दिन हो गए इसराइली फ़ौज को दाखिल हुए हुए। यानी ग्राउंड ऑपरेशन जो शुरू है, बैतुल्लाहिया का जो इलाका है वहाँ पे 48 दिन हो चुके हैं ऑपरेशन करते हुए। गज़ा नाज़रीन पूरा देखिए कितनी बड़ी है। ये 42 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका बनता है और उसका जो एरिया है वो बिल्कुल लैंडलॉक्ड है। कहीं बेचारे जा नहीं सकते, भाग नहीं सकते हैं। एक तरफ मिस्र है जिसने डबल दीवार करके जो है वो बिल्कुल रास्ता बंद है। उर्दन है, उसने रास्ते बंद कर रखे हैं। उसके बाद एक तरफ समुंदर है, एक तरफ इसराइल है। तो कोई भी रास्ता भागने का नहीं है और वहाँ पे दाखिल हुए सिर्फ एक छोटे से इलाके को क्लियर करने में 48वें रोज़ एक बहुत बड़ा इसराइली फ़ौज के साथ हादसा पेश आया है। नाज़रीन, अल-कसाम ब्रिगेड की जानिब से एक बड़ा हमला किया गया है। इस हमले में नाज़रीन जो इसराइली फ़ौज है उसके तकरीबन एक फ़ौजी गाड़ी है उसको जिसमें 18 फ़ौजी मौजूद थे, एक ट्रूप्स कैरियर थी, उसको हिट किया है उन्होंने और गाइडेड मिसाइल से वो मुकम्मल तौर पे तबाह हुई है और सारे के सारे फ़ौजी मारे गए। यानी 18 कैजुअलिटीज़ कम अज़ कम हो सकती हैं इसमें और ज़ख्मी भी हुए हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक़्त 48वें दिन की जो जंग है, इस दौरान एक और बड़ा जो है वो अटैक किया गया है और उसमें नाज़रीन इसराइली फ़ौज के जो कमांडर हैं, वहाँ पे जो फ़ौज को कमांड कर रहे हैं,
تو اس کو شدید نقصان پہنچا، کہہ رہے ہیں وہ زخمی ہوا شدید زخمی حالت میں۔ ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا کہ اسرائیل کی جانب سے جو تعداد بتائی جاتی ہے وہ ایگزیکٹ تعداد سے بہت کم ہوتی ہے۔ خود اسرائیلی میڈیا اور ان کے جو صحافی ہیں اور ان کے جو جرنلز ہیں سابق، وہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ ان کی جانب سے ایگزیکٹ اعداد و شمار نہیں بتائے جاتے، ان کا نقصان بہت زیادہ ہے، جو نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ اب ایک اور جو اہم ترین چیز ہے وہ ناظرین، اس 48 روزہ جنگ کے دوران جو زمینی آپریشن شروع کیا گیا ہے، اس میں 2000 کے قریب جو فلسطینی ہیں وہ اس میں مارے گئے ہیں۔ فلسطینی جو ہے وہ ان کی بہت بڑی تعداد ناظرین، کیونکہ ایئر فورس کی سپورٹ انہیں حاصل ہے، اور ایئر فورس کی جانب سے جب سٹرائک کی جاتی ہے کیمپوں کے اوپر تو وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں بچے اور خواتین ہوتے ہیں، تو ان کو اسیسینیٹ کیا گیا ہے۔ 2000 لوگ اس وقت شہید ہو چکے ہیں 48 دنوں کے دوران، اور پچھلے انہی 48 دنوں کے دوران ناظرین تقریباً 6000 بندہ جو ہے وہاں پہ زخمی ہوا ہے، اور زخمیوں میں سے کئی کی حالت تشویشناک ہے۔ ادویات ناظرین وہاں پہ موجود نہیں ہے، کھانا نہیں مل رہا ہے، پانی کی کمی ہے۔ 2 دن پہلے آپ کو میں نے بتایا کہ واٹر کا جو ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے سمندر کے پانی کو پینے کے قابل جو بناتا ہے، ایک ہی وہاں پہ پلانٹ موجود تھا غزہ میں، اور ناظرین اس پلانٹ کو بھی اسرائیلی فوج نے قبضے میں لے کر وہاں پہ اپنی ملٹری بیس بنا لی ہے۔ تو یہ سب کچھ وہاں پہ چل رہا ہے۔ تو جب یہ سب کچھ ہوگا تو اپنے سروائیول کے لیے جن کے پاس 2 ہی آپشن ہے، یا زندگی ہے یا پھر جنگ ہے، تو پھر وہ یا تو شہید ہو جائیں گے یا پھر وہ جنگ لڑیں گے۔ تو ان کے پاس جو آپشن، جس طرح سے یہ جو شیخ نعیم قاسم انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 2 ہی راستے ہیں، ایک ذلت کا ہے اور ایک عزت کا، اور عزت کا راستہ یہ ہے کہ ہم لڑیں اور لڑتے لڑتے شہید ہو جائیں۔ تو دوسرا راستہ جو ہے وہ ذلت کا ہے کہ ہم ایک شرمناک معاہدہ کر کے جو ہے وہ اسرائیل کے سامنے ہتھیار ڈال دیں۔ تو ہتھیار ڈالنے والے ہم نہیں ہیں، ہم لڑیں گے اور آخری سانس تک لڑیں گے۔ ہم نے لمبی جنگ کی پلاننگ کر رکھی ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑا اٹیک جو ہے وہ اسرائیلی فوج کے اوپر ہوا ہے، جس میں برج عواد جنکشن ہے وہاں پہ رفح میں اسرائیلی جو فوجی گاڑی ہے اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے ناظرین، اور اس میں 15 اسرائیلی فوجی جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین ٹاؤن آف شمع ہے وہاں پہ، اور الخیام کا جو علاقہ ہے، خیام شہر، اس دونوں ایریاز کے اندر اسرائیلی فوج اور حزب اللہ کے جو فائٹرز ہیں ان کے درمیان گھمسان کی جنگ جاری ہے۔ اور اس دونوں ناظرین شمع اور جو یہ الخلیل کا علاقہ ہے، اس کو الخیام کا علاقہ ہے، اس کو قبضے میں لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ یہ بڑا اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے، اور کافی دنوں سے یہاں پہ مسلسل گولہ باری کی جا رہی ہے۔ آج ناظرین حزب اللہ نے وہاں پہ ایک بڑا حملہ کیا ہے جس میں یہ 15 فوجی مارے گئے، اور ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ ایک بلڈوزر بھی، 2 مرکبہ ٹینک بھی تباہ ہوئے ہیں، اور ایک جو ہے وہ ایک آرمڈ وہیکل ہے وہ اس میں تباہ ہوئی ہے۔ تو جانی اور مالی نقصان کا ناظرین اگر تخمینہ لگایا جائے تو وہ بہت زیادہ بنتا ہے۔ جو کچھ اس وقت ہے، بڑی تعداد میں ہیلی کاپٹر جو ہیں زخمیوں اور ہلاک ہونے والوں کو وہاں سے ایویکویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایک ہیلی کاپٹر جو ان کو ریسکیو کرنے آیا تھا اس کے اوپر بھی میزائل سے حملہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور انہونی سی خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، اور وہ خبر ہے ناظرین عرب ممالک کے حوالے سے۔ ناظرین شرمناک خاموشی اور مطمئن قسم کی بے شرمی، یہ تو اس وقت ایک پروڈکٹ بن چکی ہے آس پاس کے عرب ممالک کی، جس میں خاص طور پہ اردن ہے، مصر ہے، سعودی عرب، عرب امارات، انہوں نے ہر طرح سے ان کی مدد کی ہے اسرائیل کی۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ عالمی جو فوجداری عدالت ہے اس میں نیتن یاہو کے وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کے بعد ان تمام عرب ممالک نے بشمول سعودی عرب کے، بشمول عرب امارات کے، جتنے بھی عرب ممالک ہیں، مجموعی طور پہ ایک بیان جاری کیا ہے سعودی عرب نے، اور بن سلمان نے کہا جی کہ عرب ممالک میں داخل ہونے پر نیتن یاہو کو گرفتار کر لیا جائے گا، اور عالمی عدالت انصاف کے جو تقاضے ہیں یا جو ان کے احکامات ہیں اس کو فالو کیا جائے گا۔ یہ ناظرین انہونی ہے۔ کیا نیتن یاہو کو گرفتار کر سکتے ہیں؟ کیا یہ خالی کھولی بیانات ہیں؟ کیا یہ عالمی عدالت انصاف کو لالی پاپ دیا گیا؟ تو یہ ناظرین ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا جب تک نیتن یاہو کہیں پہ موو نہیں کرتا، جو گیلنٹ کہیں موو نہیں کرتا، جو کہ ان کے سابق ڈیفنس منسٹر ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔